हाँ तो वो पालने वाला लेगा महंगा, गोश्त फरोश नहीं देगा इसके पैसे। कोई शौकीन हो पालने का वो तो अलग है, जैसे कि मुखन्नस की कुर्बानी नहीं होती, लेकिन बोला ना ये नायाब है, इसके तो एहतराम करते हैं हमारे यहाँ। ये गोश्त फरोश खुद मतलब इनके को क्या तस्वुर है ये कुछ नहीं बताया इन्होंने, हो सकता है कोई तस्वुर हो, इसको कुछ समझते हो, मायूब समझते हैं। हाँ हाँ हाँ, उनको पैसे देकर खुश रखते हैं। चिढ़ाना और डांटना हो तो अपने समझे, ये किसी भी मुसलमान को नहीं चाहिए उसकी दिल आजारी बिला वजह शरीक करे। भाई जानवर का एहतराम किया जाता है, मैंने पहले सुना पहली बार, और शायद नाजरीन में भी अक्सरियत ने पहली बार सुना होगा कि ये गोश्त फरोश इसका एहतराम करते हैं, मुखन्नस जानवर का, जो नर हो ना मादा। बाबा इनमें मौजूद है कि इस्लाम में तो कहते थे अल्लाह वाला, कहते हैं उसको अल्लाह वाला, ये बकरा अल्लाह वाला है। इन्हें जो नर भी है और मादा भी है, असल ये है कि दोनों की अलामात जिसमें पाई जाए, तो ये मुखन्नस। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। यार ऐसे जो अभी सवाल किया ना 3 टांग वाला, ऐसे और भी लाओ सवाल, तो ये हमारे नाजरीन की और हाजरीन की नींद उड़े थोड़ी, यहाँ के फाड़ फाड़ के देखेंगे ना तो नींद उड़ जाएगी इनकी। शैतान भी थोड़ा सर पकड़ लेगा कि अब ये मदनी चैनल वालों को किस तरह काबू करें। ऐसे दिलचस्प सवाल जवाब लाते हैं कि मैं बिस्तर दिखाता हूं तो ये एकदम चौकन्ने होकर बैठ जाते हैं, फिर इस तरह 2-4 नेकी की दावत के मदनी फूल और इनके कान में चले जाते हैं। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बाबुल मदीना कराची से बात कर रहा हूँ। ये मेरा सवाल है कि दुम्बे अपना बकरा अगर मारे तो उसका क्या हुक्म है शरी? दुम्बा या बकरा बंदे को मारे, बंदा अपनी हिफाजत का इंतजाम करे। हाँ उस जानवर को तो हम वो अदालत में लाने से रहे, न केस करने से रहे, तो बंदे को चाहिए कि वो जानवर है ना, ये मरफूल कलम है, ये कलम नहीं चलेगा, तो अपनी हिफाजत का इंतजाम करे। जब इधर रस्सी बांधते हैं और जरूरतन वो नथ जो डालते हैं ना, ये काबू करने के लिए तो डालते हैं, नाक में जो रस्सी डालते हैं, ऊंट की नाक में रस्सी डालते हैं, बाजू का बड़े जानवर की नर में रस्सी डालनी पड़ती है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए डालते हैं। अपनी हिफाजत का इंतजाम कीजिए। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बाबा बाज़ औक़ात जानवर अगर किसी को मारता है तो वो भी उसको मारने लगता है। नहीं नहीं, जानवर को ये भी नहीं पता चलेगा मुझे क्यों मारता है। सजा तो उसको दी जाती है जिसको समझ पड़े कि मुझे सजा मिल रही है, वो तो बेज़बान जानवर है, इसको मारना नहीं चाहिए। अगर हद से तजावुज करेगा तो गुनाहगार होगा। इन्हें ज़रब शदीद अगर मारेगा, वैसे शिश करके थप थप करके इसको भगा दिया वो अलग चीज़ है, लेकिन वो बाज़ औक़ात बड़ी बेदर्दी से मारते हैं मवेशियों को, लाठियां मारे जाते हैं। तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह। वो जानवर पर जुल्म करना ये काफिर जिम्मी पर जुल्म करने से है। काफिर जिम्मी पर जानवर पर जुल्म करना काफिर जिम्मी पर जुल्म करने से सख्त है। काफिर जिम्मी पर जुल्म करना ये मुसलमान पर जुल्म करने से सख्त है। काफिर जिम्मी भी चूंकि मुसलमान की ज़िमान में होता है, अब अगरचे दुनिया में नहीं है लेकिन उस वक्त है। तो बहरहाल आप यूँ समझो कि जानवर के मुकाबले, मुसलमान के मुकाबले में जानवर पर जुल्म करना ज़्यादा बड़ा गुनाह है, क्योंकि मुसलमान जो है वो जाकर केस कर सकता है, अपने हाथों से अपना तहफ़्फ़ुज़ कर सकता है, मुकाबला कर सकता है, इंतकाम ले सकता है। ये बेज़बान जानवर इसको फरियाद करेगा। इसलिए बेज़बानों पर तो रहम खाना ज़्यादा ज़रूरी है। न जुल्म से उसको बचाए, न जुल्म करे, न किसी को करने दे। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम
عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مدینہ۔ باپا جان یہ بھی بتا دیجئے کہ جیسے کہ آپ فرما رہے ہیں کہ جانوروں پر ظلم کرنے سے بچنا چاہیے، ہوتا یہ ہے کہ عموماً منڈی سے یا دیگر جانوروں میں اگر کوئی ہم بکرا وغیرہ خرید کر لے کر آتے ہیں تو چونکہ گھر پر وہ تنہا اور اکیلا بکرا ہوتا ہے اور وہ چیختا ہے، روتا ہے، تو ایسے میں جانور کو وحشت سے بچانے کے لیے اور جانور کو کس طرح مطلب رکھا جائے کہ اسے یہ تکلیف بھی نہ ہو، اس کا بھی طریقہ اور اس بارے میں رہنمائی ارشاد فرمائیں۔ اب اگر یہ متعین ہے کہ واقعی وہ اکیلا اس لیے چلا رہا ہے تو اس کو کمپنی فراہم کرنی چاہیے ممکنہ صورت میں۔ بعض اوقات اکیلا نہیں ہوتا اس لیے نہیں چیختا، بعض اوقات اس لیے چیختا ہے کہ اس کی جگہ اس سے چھوٹ گئی، اس کے یار دوست اس سے بچھڑ گئے، ان کے فراق میں یہ چیختا ہے۔ تو اس صورت میں چونکہ نفع حاصل کرنے کے لیے اور ایک صحیح مقصد کے لیے اس جانور کو آپ نے خریدا ہے تو اب اس میں آپ پر کوئی الزام نہیں ہے۔ ہاں اگر اس کی وحشت دور کرنے پر آپ قدرت رکھتے ہیں اور وہ آپ کے لیے آسان بھی ہے، ممکن بھی ہے، آپ کو حرج نہیں پڑتی، تو اس کی وحشت دور کریں۔ کوئی ایسی صورت ہو جاتی ہے جیسے وہ مجھے ایک بکرا ملا ہے سرکار نامدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے نام کا تحفے میں، تو جنہوں نے مجھے دیا ہے انہوں نے باقاعدہ مجھے سونپا نہیں ہے، مطلب وہ ترکیب سے میری طرف وہ پہنچ گیا ہے ان مانو کر۔ اب ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ جب چلاتا ہے نا ہمارے ہاں تو اس کو ہم مدنی چینل دکھاتے ہیں بقول ان کے، تو یہ خاموش ہو جاتا ہے۔ تو وہ ظاہر ایک انوکھا بکرا ہی ہے یہ بھی کہ مدنی چینل بکرا بھی دیکھتا ہے، مذاق ضرور اڑے گا لیکن اس طرح مذاق اڑا کر جو ہماری دل آزاری کرے گا یہ اپنی آخرت کی فکر کرے۔ میں نے خود نہیں دیکھا کہ وہ مدنی چینل دیکھ کر خاموش ہو جاتا ہے، جس نے دیا وہ ہمارے اسلامی بھائی ہیں، مدنی ماحول کے سائیں بھائی ہیں، اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے نام کا بکرا پلا ہوا ہے، ہمارے پاس پلا ہوا ہے، میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، اس کی قربانی سرکار کے نام پر آپ کر دیں۔ تو یہ ظاہر ہے کہ میں اس کا مالک نہیں ہوا، وکیل ہوا۔ تو میں نے کہا کہ وہ میرے بچوں کے حوالے کر دو، میری چھوٹی نواسی مانگتی تھی بکرا چاہیے، دے دو اس کو۔ وہ انہوں نے ان کے گھر پہنچا دیا یا یہ لے کر آ گئے، اس طرح ترکیب بن گئی۔ تو انہوں نے ان کو بتایا کہ یہ ایسا بکرا ہے مدنی چینل، یہ بھی مدنی چینل کا شوقین ہے ایک طرح سے۔ اب یہ ایک بار ایسا ہوا یا کئی بار ہوا یہ خود یہی میری نواسی کے ابو بتائیں گے۔ جی باپا، وہ جنہوں نے آپ کے لیے یہ بکرا دیا ہے ان کا کہنا تھا کہ یہ اکیلا تھا اور یہ روتا تھا، یعنی چیختا تھا، تو اسے تنہائی گوارا نہیں ہے، تو اس کو یہ ترکیب آئی کہ مدنی چینل، ظاہر ہر وقت کون اس کے پاس بیٹھے، تو مدنی چینل آن کر دیا اور اب وہ مدنی چینل کے سامنے پرسکون ہو گیا تھا۔ الحمدللہ۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز و جل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب۔ کیا نظر کریں جانا، کیا چیز ہماری ہے، کیا نظر کریں آقا، کیا چیز ہماری ہے، یہ دل بھی تمہارا ہے آقا، یہ دل بھی تمہارا ہے، یہ جان بھی تمہاری ہے، یہ دل بھی تمہارا ہے، یہ جان بھی تمہاری ہے۔ بکرا
भी तुम्हारा